अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 30 अक्टूबर 2022 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन किराम, इमरान खान का तीर निशाने पर जा लगा है। इमरान खान के पास एक ऐसा एटम बम है जो फटे बगैर अपने हदफ को अबूर कर रहा है, अपने हदफ को हासिल कर रहा है। आप जानते हैं इस वक्त इमरान खान का लॉन्ग मार्च शुरू है। पाकिस्तान की 75 साला तारीख में यह सबसे बड़ा अवामी ताकत का सबसे बड़ा मुजाहरा है और अवाम 75 साला जंजीरों को, गुलामी की बेड़ियों को, गुलामी के तोक को तोड़ने का अज़म कर चुकी है। इमरान खान के लॉन्ग मार्च से हकूमती महल्लात, हकूमती दरो दीवार हिल कर रह गए हैं और हकूमत में शामिल लोगों की टांगें कांपना शुरू हो गई हैं। और नाज़रीन किराम, ना सिर्फ हुकूमत की टांगें कांप रही हैं बल्कि हुकूमत के जो सहूलतकार हैं वो भी परेशान हैं कि करें तो करें क्या। अवामी ताकत, इसके सामने ना तो वो कुछ कर सकते हैं, अगर वो कुछ करेंगे तो अपने ही पांव पर कुल्हाड़ा मारेंगे। तो इसलिए नाज़रीन किराम, खबरें ये सामने आ रही हैं कि इमरान खान के साथ मामला तय करने का कहा गया है कि इमरान खान के साथ मामला तय करो। इसी वजह से शहबाज शरीफ लाहौर के अंदर मौजूद है। शहबाज शरीफ इमरान खान के करीबी लोगों को मुज़ाकरात की दावतें दे रहा है। आपने देखा होगा कि कल रात ये खबरें सामने आई कि इमरान खान ने लॉन्ग मार्च ख़त्म कर दिया है और दो बड़ी शख्सियात लाहौर के अंदर मौजूद हैं। उनसे इमरान खान की मीटिंग हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं। अगरचे इमरान खान ने यह कहा कि वो मुज़ाकरात नहीं कर रहे हैं, ये महज अफवाहें हैं। हमारा एक ही एजेंडा है, हमारा एक ही मुतालबा है कि फौरी और साफ और शफाफ इलेक्शन करवाए जाएं, इलेक्शन कॉल कर दिए जाएं, उसके बाद बाकी चीज़ों पर बातचीत हो सकती है। जाहिर सी बात है हुकूमत ऐलान नहीं करना चाहती है इलेक्शन का, और जब हुकूमत ऐलान नहीं करना चाहती है तो इमरान खान इसी वजह से इस लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद की तरफ लेकर जा रहे हैं। अब नाज़रीन किराम, अंदर की खबर यह है कि शहबाज शरीफ को पैगाम दिया गया है कि या तो इमरान खान के साथ इफ़हाम व तफ़हीम से कोई मामला तय करो, कोई डील कर लो, या उनके साथ कोई मुज़ाकरात कर लो और किसी नतीजे पर पहुंचो। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर हमें इलेक्शन के लिए खुद आना पड़ेगा और हमें असम्बलियां तुड़वानी पड़ेंगी। नाज़रीन किराम, अंदर की खबरें ये हैं कि बड़ी तादाद में जो गैर मुल्की एयरलाइंस हैं उनकी टिकटें बुक हो रही हैं इस्लामाबाद से और लाहौर से, और ये टिकटें कोई और बुक नहीं कर रहा है, जो शहबाज शरीफ की जमात के लोग हैं उनकी जानिब से बुक की जा रही हैं और इसी तरह से हुकूमत में शामिल दीगर लोगों की जानिब से बुक की जा रही हैं। और रिपोर्ट्स तो ये भी हैं कि इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर मखसूस तैयारे, चार्टर्ड तैयारे भी तैयार खड़े हुए हैं। यानी अगर इमरान खान के साथ मामला तय नहीं होते तो हालात फिर किसी तसादुम की तरफ जा सकते हैं। और इसी तरह से जो इस वक्त की हुकूमत की जानिब से जो स्ट्रेटजी है वो यही है कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च को ताकत के ज़रिए से कुचला जाए। चुनांचे आप जानते हैं कि इस्लामाबाद में रेड जोन में तोसी कर दी गई है और 0 पॉइंट तक रेड जोन करार दे दिया गया है, और इसके अलावा बाकी वो इलाके जो रेड जोन नहीं हैं उनको भी रेड जोन करार दे दिया गया है। और इमरान खान के लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद में दाखिल होने से रोकने के लिए मुमकिन है कि आने वाले दिनों में पूरे इस्लामाबाद को रेड जोन करार दे दिया जाए। नाज़रीन किराम, इस वक्त हुकूमत के अंदर से राना सनाउल्लाह और दीगर लोगों का ये पूरा प्लान है और उनको ये मशवरे दिए जा रहे हैं कि ताकत के ज़रिए से इमरान खान के लॉन्ग मार्च को कुचला जाए। लेकिन अली अमीन गंडापुर, जिस तरह से उनकी रात गए एक ऑडियो सामने आई, उन्होंने एक चैलेंज दिया है राना सनाउल्लाह को कि अगर आप हमारे लोगों पर जुल्म करेंगे 25 मई की तरह तो फिर हम खामोश नहीं रहेंगे। और इस वक्त नाज़रीन किराम, राना सनाउल्लाह और उनकी जमात की जानिब से कहा जा रहा है कि इमरान खान की जमात में, इमरान खान के लॉन्ग मार्च में मुसल्ला जत्थे हैं, यानी जिनके पास हथियार हैं वो मौजूद हैं। इमरान खान ने 3 माह इस लॉन्ग मार्च की तैयारी की है और ये जो लॉन्ग मार्च की तैयारी है इसमें उन तमाम चीज़ों को सामने रखा है, मद्देनज़र रखा है जो चीज़ें हुकूमत की जानिब से इमरान खान के लॉन्ग मार्च के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकती हैं। अगर कंटेनर्स लगाए गए हैं तो कंटेनर्स को हटाने के लिए क्रेनें और मशीनें भी इमरान खान के लॉन्ग मार्च में शामिल हैं। और अगर शेल बरसाए जाएंगे तो शेल का जवाब शेल से भी दिया जा सकता है, और इसी तरह से अगर गोलियां बरसाई जाएंगी तो गोलियों का जवाब गोलियों से भी दिया जा सकता है। और अभी तो ये लॉन्ग मार्च पंजाब की हुदूद में है
اور پنجاب کے لوگوں نے ثابت کر دیا ہے کہ اب وہ غلامی قبول نہیں کریں گے۔ ناظرین کرام، اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ کے پی کی عوام نے فیصلہ کیا اور 10 سال سے کے پی کے اندر غلامی کے خلاف جو بغاوت ہے وہ اس بات کی علامت ہے کہ کے پی کے لوگ باشعور ہو چکے ہیں۔ انہیں پتا تھا کہ پچھلے 70 سالوں سے انہیں غلام بنایا گیا ہے، اس لیے انہوں نے عمران خان کو 10 سال سے اقتدار میں رکھا اور ان کو منتخب کیا۔ اسی طرح سے ناظرین کرام، سندھ کے لوگ بپھرے ہوئے ہیں۔ کراچی کے لوگوں نے فیصلہ سنایا ہے کہ ہمیں بھی غلامی قبول نہیں ہے۔ بلوچستان کے لوگ پہلے ہی فیصلہ سنا چکے ہیں۔ گلگت میں، آزاد کشمیر میں بھی عمران خان کی حمایت میں لوگ ہیں۔ تو اس لیے ناظرین کرام، ابھی یہ لانگ مارچ صرف پنجاب کی حدود میں ہے۔ جب یہ لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف جائے گا، قریب ہوگا، تو وہاں کے پی سے لاکھوں لوگ آئیں گے، آزاد کشمیر سے، گلگت بلتستان سے لاکھوں لوگ آئیں گے، اور عمران خان کے ساتھ جو پنجاب سے لوگ جا رہے ہیں وہ بھی لاکھوں کی تعداد میں ہیں۔ تو اگر 10 سے 15 لاکھ لوگ اسلام آباد میں داخل ہو جاتے ہیں تو کیا ان 10 سے 15 لاکھ لوگوں کو شیلنگ کے ذریعے سے، گولیوں کے ذریعے سے، یا تشدد یا طاقت کے ذریعے سے کیا انہیں منتشر کیا جا سکتا ہے؟ ناظرین کرام، خدا نہ خواستہ اگر ایک شخص کو بھی اس کی زندگی کو نقصان پہنچ گیا تو پھر حالات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے۔ چنانچہ ناظرین کرام، اس وقت خبریں یہی ہیں کہ عمران خان کے لانگ مارچ کا جو ہدف ہے وہ حاصل ہو رہا ہے، اور عمران خان کا جو تیر ہے وہ نشانے پر بھی لگ چکا ہے، اور خوشخبریاں بھی ملنا شروع ہو چکی ہیں۔ اور خوشخبریاں میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا کہ وہ اس طرح سے ہیں کہ شہباز شریف کو کہا گیا ہے کہ معاملات طے کرو ورنہ گھر جاؤ، ورنہ پھر ہمیں آپ کو دھکے دے کر نکالنا پڑے گا۔ اب آپ نے دیکھا کہ کل شہباز شریف نے کہا کہ عمران خان دوغلے پن کا مظاہرہ کر رہے ہیں، مجھے کہتے ہیں کہ 3 نام آپ دیں، 3 نام میں دیتا ہوں، اور آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے وہ مل کر کرتے ہیں۔ حالانکہ عمران خان کا اس پر رد عمل سامنے نہیں آیا، اور شہباز شریف نے یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان پس پردہ مذاکرات کے لیے بھی مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں اور لوگوں کے سامنے کچھ اور بات کہتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ شہباز شریف صرف اور صرف اپنی سبکی بچانے کے لیے ایسا کر رہے ہیں، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ الیکشن ان کو کروانے پڑیں گے، یہ جو چاہیں کر لیں، عوام پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ اب دوسری طرف ناظرین کرام، جو ایک اور سنگین نوعیت کا جو خدشہ ہے وہ یہ بھی ہے کہ کوئی دشمن یہ اس ماحول کے اندر کوئی فائدہ نہ اٹھا لے۔ پاکستان کا دشمن بھارت ہے، وہ پہلے ہی ان کے وزیر دفاع نے کہہ دیا ہے کہ ہم گلگت بلتستان کو، آزاد کشمیر کو لیں گے تو ممکن ہے کوئی فالس فلیگ آپریشن ہو جائے۔ پھر اسی طرح سے عمران خان کے لانگ مارچ کے حوالے سے یہ افواہیں ہیں کہ کہیں خدا نہ خواستہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ نہ ہو جائے۔ ناظرین کرام، اگر اس طرح کا کوئی مس ایڈونچر ہوتا ہے تو اس کے نتائج سنگین ہو سکتے ہیں، اور اس سے پاکستان کی ریاست کو، پاکستان کی جو سٹیٹ ہے اس کو نقصان ہو سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ اس جنگ کو طول نہ دیا جائے، اس جنگ کو ختم کیا جائے۔ اندرونی لڑائی بہت خطرناک ہوتی ہے، اندرونی لڑائی سے جو سٹیٹ ہے وہ بھی کمزور ہو جاتی ہے، ملک بھی کمزور ہو جاتا ہے، اور عوام کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ تمام جو ادارے ہیں، تمام جو اعلیٰ جو بھی رول پلے کر سکتے ہیں وہ اس کے لیے رول پلے کریں، اور شہباز شریف اور ان کی جماعت جو زبردستی اقتدار پر قابض ہے ان کو اقتدار سے بے دخل کیا جائے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کر لیں، سبسکرائب کر لیں، جبکہ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی، اسے بھی فالو کر لیں، لائک کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔